नाज़रीन, कुछ आम तरीन खबरें हैं आपके सामने रख देते हैं और ये सारी परेशान कुल खबरें वो भी आपको बताते हैं। लेकिन एक क्लिप सोशल मीडिया पर वायरल है। पाकिस्तान के प्राइम टेलीविजन के ऊपर एक जर्नलिस्ट, एक साफी टेलीविजन प्रेजेंटर पाकिस्तान की फील्ड मार्शल की मोहब्बत में उन्होंने एक जज्बाती हुए हैं, सख्त तरीन जज्बाती हुए हैं। मैं चाह रहा हूं कि 2 मिनट का क्लिप सुन लें। इसलिए कि अल्लाह ने हमें एक ऐसा सिपा सालार अता किया है जो हाफिज सैयद आसिम मुनीर है। हाफिज मुहाफिज के माना में सैयद आले रसूल है और आसिम इस्मत यानी मुल्क का मुहाफिज, और ऐसा मुहाफिज जो मुनीर है यानी चमकता हुआ। वो आसिम मुनीर जो मुस्तफ़ा का गुलाम बनकर, सिद्दीक की सदाकत बनकर, उमर की अदालत बनकर, उस्मान की सखावत बनकर, अली की शुजात बनकर, हसन की सियादत बनकर, हुसैन की शहादत बनकर, अली अकबर की जवानी बनकर, अली असगर की मासूमियत बनकर, ज़ैनब की रिदा बनकर, सकीना की हया बनकर, वक्त की आवाज बनकर, धड़कनों का साज बनकर, इनकलाब की दमक बनकर, बिजलियों की चमक बनकर, मजदूर की इज्जत बनकर, किसान का तहफ़्फ़ुज़ बनकर यह ऐलान कर रहा है कि यह बात आया है दुनिया पर, हम फूल भी हैं तलवार भी हैं। नाज़रीन देखें, ये पाकिस्तान के टेलीविजन का हाल है और यकीन माने कि फील्ड मार्शल साहब या उनसे रिलेटेड जो भी लोग हैं वो खुद भी देखते होंगे तो वो बड़ा बुरा महसूस कर रहे होंगे। ये साफ नजर आ रहा है टीसी कर रहे हैं। इसी तरह का कॉलम आज सोहेल बड़ाई साहब ने एक लिखा है और उस कॉलम के अंदर वो कह रहे हैं कि पाकिस्तान के फील्ड मार्शल के लिए 3 चैलेंजेस हैं। इक्तिसादी चैलेंज, इकोनॉमी का चैलेंज, यानी इकोनॉमी और फील्ड मार्शल साहब का क्या ताल्लुक है आपस में। फिर वो कह रहे हैं इमरान खान इटसेल्फ उनके लिए एक चैलेंज है, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी उनके लिए चैलेंज है। तो 2-3 दिन पहले डीजीआई एसपीआर साहब ने एक इंटरव्यू दिया, उन्होंने कहा हमारा सियासत से ताल्लुक ही कोई नहीं है, सियासत से लेनी देनी कोई नहीं है। लेकिन सोहेल बड़ाई साहब आज ये कॉलम लिखकर ये कह रहे हैं कि फील्ड मार्शल साहब के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज सियासी अदम इस्तेकाम भी है। तो ये साफ नजर आ रहा है कि नाज़रीन ये अलग तरह की टीसी देखें, हमारे मसाइल ये नहीं है, हमारे हालात ये नहीं है। फील्ड मार्शल साहब का अपना एक रोल है जो कि बखूबी उन्होंने निभाया है। इंडिया के साथ जो हमारी कन्फ्रंटेशन हुई है वहां पर उन्होंने किरदार अदा किया है जो कि उनसे रिलेटेड था। लेकिन पाकिस्तान के प्राइम टेलीविजन पर तमाम तर जो साफी हैं, जर्नलिस्ट हैं, उन्हें नजर आ रहा है कि अगर ये सिर्फ और सिर्फ इस तरह की टीसी, इस तरह की बातें और इनका ताल्लुक, इनका इंपैक्ट कोई नहीं पड़ना, इनका असर कोई नहीं होना, इनसे हासिल कुछ नहीं होना। लेकिन ये इन लोगों को पहचाने बराए मेहरबानी और इन्हें समझाया जाए, इन्हें बताया जाए, कम से कम थोड़ी सी हिम्मत करे कि यार ये किस लेवल पर ये लोग चले गए हैं और किस हद तक ये टीसी कर रहे हैं। अब मिसाल के पाकिस्तान के अंदर मैं चाह रहा हूं ये वीडियो देखें, ये पंजाब से वीडियो आ रही है। पंजाब के अंदर बारिश के बाद क्या हाल हुआ है, और आज से चंद दिन पहले मरीम साहबा सड़कों के ऊपर मौजूद थे और कह रही थी कि सड़कें सारी साफ हैं, सब कुछ बिल्कुल ठीक है और पंजाब बिल्कुल स्विट्जरलैंड बना हुआ है। ये हाल देख लें। अब नाज़रीन ये सिर्फ पंजाब नहीं है, खैबर पख्तूनख्वा में इससे भी बुरा हाल है। वहां पर तो लोगों की जाने गई हैं, तो गवर्नेंस के ऊपर बातचीत नहीं हो रही। यहां पर मीडिया जर्नलिस्ट सिर्फ फील्ड मार्शल के ऊपर, अब जिस तरह की चीजें उसने सोची, मेरे ख्याल में कई घंटे लगाकर वो खाली लिखता रहा है कहीं ना, उसके बाद उसने आकर बयान किए। अब दूसरा जो मरीम साहबा का एक प्रोजेक्ट था उसका भी चूंकि बारिश हुई तो उसकी धज्जियां उड़ गई हैं। ये हेल्थ ऑन क्लिनिक, यानी ठीक है आपकी सोच ठीक है कि आप गाड़ियों के जरिए आप सेहत लोगों तक पहुंचाएंगे, लेकिन वो गाड़ियां ऊपर से चोना शुरू हो गई हैं, गाड़ियों के अंदर ऊपर से पानी आना शुरू हो गया। ये खबर सुन ले। 5 दिन पहले जो है ये इस मंसूबे का इफ्तिताह जो सीएम पंजाब मरियम नवाज साहब ने किया, उसकी गाड़ियां जो है वो कुछ ही दिन पहले लियाकतपुर में पहुंची। पहले ही बारिश में जो है गाड़ियों की नकाशी का जो है वो पोल खुल गया, गाड़ियों की छतों से जो है वो पानी टपकने लग गया। जबकि उसके साथ साथ माफ कीजिएगा, क्लिनिक ऑन व्हील, ये मंसूबा तो अच्छा है, लेकिन अब समझ नहीं आ रही कि ये करप्शन इसके अंदर शामिल है या किस तरीके से ये बनाया। गाड़ियां अभी से, ये पहली बारिश हुई है सारे मंसूबे के ऊपर। इससे पहले लाहौर की सड़कों पर रंग किया गया था, मोटरसाइकिल की लाइन अलग बनाई गई थी और आपको याद है कि वो सारी लाइन धुल गई थी। बल्कि जर्नलिस्ट को उठाकर पटकार मारे थे कि जनाब आपने इसके ऊपर रिपोर्ट क्यों किया कि ये जाली रंग है और इसके अंदर करप्शन की जा रही है। अब दूसरा जो सबसे बड़ा मसला है नाज़रीन वो महंगाई का है, और महंगाई इस वक्त लोगों को जकड़ गई है। ARY न्यूज की खबर है कि पेट्रोल की प्राइसेस, डीजल के प्राइसेस में मजीद इजाफा होने जा रहा है। ये एक और खबर है नाज़रीन, 1 जुलाई से घरेलू सार्फिन के लिए गैस के फिक्स चार्जेस में मजीद इजाफा कर दिया गया है। यानी गैस के जो फिक्स चार्जेस थे उनमें मजीद इजाफा कर दिया गया है। ये आज की अंग्रेजी अखबार की स्टोरी है। हेल्थ इंश्योरेंस क्लोज्ड एट द पब्लिक हॉस्पिटल्स टू प्रमोट पंजाब सीएम्स इनिशिएटिव। जो हेल्थ फैसिलिटीज थी, हेल्थ इंश्योरेंस थी, खान के दौर में जो दी गई थी, सेहत इंसाफ कार्ड, वो बंद कर दिया गया है ताकि नई फैसिलिटीज, नई चीजें यहां पर डाली जाए और नई तरीके से दोबारा से शुरू करवाई जाए। ये वो इश्यूज हैं जो कि पाकिस्तान के अंदर चल रहे हैं और ये वो सारे हालात हैं जो कि बने हुए हैं, लेकिन इस तरफ किसी की कोई तवज्जो किसी भी तरफ नजर नहीं आती। दूसरी तरफ नाज़रीन खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के खतरे में है, और एक तो गंडापुर साहब की जो अपनी लेजिटिमेसी है, अपनी उनकी पॉपुलैरिटी है, बिल्कुल गिर गई है। और इसमें ज़ाहिर गंडापुर साहब ने जो 2-3 दफा अवाम को खजल ख्वार किया प्रोटेस्ट की सूरत में और शदीद अवामी तहरीकों को धचका पहुंचाया, फिर जिस तरीके से भागकर वो इस्लामाबाद से निकले हैं, और अभी जिस तरीके से बजट पास हुआ
اور عوام جو روڑی ہے سیلاب کی نظر ہوئی ہے، اور جو ان کا ریسپانس تھا آگے سے، جس طریقے سے وہ جواب دے رہے تھے، ان کی اپنی پاپولیرٹی ختم ہو گئی ہے. لیکن اب ان کی گورنمنٹ کو بھی گرایا جائے گا. ظاہر سپریم کورٹ کا ایک فیصلہ ہے اور اس کے ذریعے مخصوص نشستوں کو مینج کیا گیا ہے. اب یہ اسد یونس تنولی صاحب ہیں، انہوں نے یہ باقاعدہ سے ٹویٹ کیا ہے کہ خیبر پختونخوا کی حکومت گرانے کے لیے مولانا فضل الرحمان سرگرم ہیں اور فارورڈ بلاک بنانے کی کوششیں کی جا رہی ہیں. اس وقت اطلاعات کے مطابق ہزارہ سے 3 جبکہ صبح بھر سے تحریک انصاف کے تقریباً 13 اراکین مولانا فضل الرحمان کے ساتھ جانے پر آمادہ ہو گئے ہیں. یعنی خیبر پختونخوا کے اندر بھی منڈیاں لگائی جا رہی ہیں. شکریہ علی محمد خان اور اسد قیصر کہ آپ نے فضل الرحمان کی سیاسی موت کے بعد بھی اسے زندہ رکھنے کی بھرپور کوششیں کی ہیں. بلکہ رات کو فواد چودھری صاحب ناظرین آ کر یہ کہہ رہے تھے کہ تحریک انصاف کے پاس واحد آپشن یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ ایک الائنس بنا کر اب چیزوں کو آگے لے کر جائیں، نہیں تو ان کے پاس کوئی حل نہیں ہے. فواد چودھری صاحب کی بھی ایک سٹیٹمنٹ ہے اس حوالے سے، یہ چلائیں یہ فل سکرین پر. فواد چودھری صاحب بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ گنڈا پور گورنمنٹ کے پاس اب بہت مختصر وقت رہ گیا ہے، بلکہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر معجزہ ہی کوئی ہو تو گنڈا پور صاحب بچ سکتے ہیں، نہیں تو اور کوئی راستہ ان کے پاس نہیں ہے. اب ناظرین ایک بڑی پریشان کن خبر آ رہی ہے کہ جو لوگ بھی ملٹری کسٹڈی میں تھے جب وہ باہر آ رہے ہیں اور اس کے بعد وہ نارمل نہیں ہیں، یعنی انہیں بیماریاں لگی ہوئی ہیں اور ان کی جانیں جا رہی ہیں. یہ عالیہ حمزہ صاحبہ نے ٹویٹ کیا کہ ریاست ہوگی ماں جیسی، وہی ریاست 9 مئی کے نام پر ہمارے کیسے کیسے نوجوان کھا گئی. یہ لاہور کے 6 ہیروز، یہ مجاہد شاہ، شیخ لطیف، ندیم چودھری، عابد مسیح، عبداللہ عالم، افتخار جٹ، یہ سب ہیرے کوٹ لکھپت جیل لاہور میں 1 سال سے زائد بے گناہ قید رہے اور آزاد ہوتے ہی بیمار ہو کر وفات پا گئے. یہ لوگ قید ہوئے، یہ پولیٹیکل ورکرز ہیں اور یہ فیملیز کو چلانے والے، ان کے اندر بہت سارے نوجوان بھی ہیں. لیکن ناظرین جو ہی یہ رہا ہوتے ہیں چند مہینوں بعد ان کی صحت خراب ہونا شروع ہو جاتی ہے، اتنی ڈیٹیریوریٹ کرتی ہے. یعنی بہت ساروں کے پاس پیسہ بھی ہے، وہ اپنا ٹریٹمنٹ کروا سکتے ہیں، اپنا پرائیویٹ علاج کروا سکتے ہیں، بہترین اسپتالوں میں کروا سکتے ہیں. ایسی ویڈیوز بھی آئی ہیں کہ بڑے اچھے اسپتالوں میں موجود ہیں، لیکن اس کے باوجود وہ ٹھیک نہیں ہو رہی، بلکہ ان کی جانیں جا رہی ہیں. 5 سے 6 لوگ اسی طرح سے رہا ہونے کے بعد ان کی جانیں چلی گئی ہیں. یہ ایک بڑا خوفناک عمل ہے اور یہ چیز بڑھتی چلی جا رہی ہے اور یہ مزید آگے بڑھ رہی ہے اور یہ الارمنگ ہے اور یہ بہت سارے سوالات بھی اٹھا رہی ہے کہ آخر کس طریقے سے انہیں ٹریٹ کیا جا رہا ہے. ناظرین ایک اور خبر ہے، یہ زبیر علی خان صاحب کی خبر ہے، بلکہ شیر اصل مروت صاحب کو انہوں نے کوٹ کرتے ہوئے لکھا ہے. اس سے پہلے محمد مالک صاحب نے یہ کہا تھا کہ پاکستان کی جو قومی اسمبلی ہے ایک آئینی ترمیم کے لیے اس میں اضافہ کر دیا جائے گا، اس کی مدت میں اضافہ کر دیا جائے گا. اب شیر اصل مروت صاحب یہ کہتے ہیں کہ قومی اسمبلی کی مدت 2034 تک بڑھنے جا رہی ہے. علی امین گنڈا پور نے علیمہ خان کے ساتھ ٹھیک ہے، یعنی 2034 تک شیر افضل مروت صاحب کا یہ کہنا ہے کہ 2034 تک یہ اسمبلی چلے گی، اسی طرح سے چلے گی اور دس از ہاؤ یہ ساری چیزیں اور یہ سارے معاملات چلتے رہیں گے. ناصر فخر الرحمان صاحب نے ایک ٹویٹ کیا ہے اور ان کا یہ کہنا ہے کہ ریلیز عمران خان پولیٹیکل ورکرز ریسٹوریشن آف the democracy message has been conveyed to the military establishment by the Trump administration. A credible diplomatic sources claim IK was offered the deal he refused. Unbelievable. یہ بنیادی طور پر جو فخر الرحمان صاحب بڑے پرومیننٹ جرنلسٹ ہیں، ان کا یہ کہنا ہے کہ ڈپلومیٹک سورسز بڑے اوتھینٹک ڈپلومیٹک سورسز یہ کنفرم کر رہے ہیں کہ امریکہ سے باقاعدہ سے یہ کہا گیا کہ عمران خان کو ریلیز کریں، پولیٹیکل ورکرز کو، ریسٹوریشن آف ڈیموکریسی. دیکھیں فخر الرحمان صاحب کی خبر ٹھیک ہوگی اور یہ بڑے پہنچے ہوئے صحافی ہیں اور ان کے ظاہر ہے سورسز زیادہ ہیں، لیکن ریالٹی ہے کہ ایسی چیزیں نظر نہیں آ رہی. یعنی ڈونلڈ جے ٹرمپ فیلڈ مارشل کے ساتھ اگر 2 گھنٹے کھانا کھا رہا ہے اور باہر آ کر یہ کہہ رہا ہے کہ مجھے اس ملاقات کے اوپر بڑا فخر ہے، اور اوبیسلی تو پھر اس ملاقات میں عمران خان کا ذکر نہیں ہوگا، چونکہ پاکستان کے اندر 2 ہی امپیکٹفل پرسنالٹیز ہیں، ایک عمران خان ہے جو ڈیموکریسی کی سائڈ پر کھڑا ہو، دوسری طرف فیلڈ مارشل صاحب ہیں. تو یہ اس ملاقات کے بعد جس طریقے سے یہ تعلقات امریکہ کے اور پاکستان کے بن گئے، اور پھر یہ خبریں بھی آ رہی ہیں کہ ظاہر ہے پاکستانی کی جو لابی تھی جو اسٹیٹ کی جانب سے تھی، اس نے تحریک انصاف کی لابی کو بڑا پیچھے چھوڑ دیا، لہذا بہت ساری چیزیں محسوس ہو رہی ہیں کہ ان کے اندر اتنی جان نہیں ہے. ناظرین رانا ثناء اللہ صاحب نے ایک انٹرویو دیا، اس کے کلپس وائرل ہو رہے ہیں، لیکن یہاں پر انہوں نے صحافیوں کے بارے میں کہا کہ جو ملک چھوڑ کر بھاگ گئے تھے. ارشاد بھٹی صاحب نے کہا کہ کیا یہ ویسے ہی بھاگے ہیں جیسے میاں نواز شریف صاحب 2 دفعہ بھاگے تھے؟ خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. انہوں نے آپ لوگوں کو کہا کہ بھئی اب ہٹ جاؤ پیچھے، آپ نہیں ہٹ رہے، پیپلز پارٹی باہر بھاگے ہوئے ہیں، پیپلز کچھ پارٹی کسی اور انجام کا شکار ہو گئے ہیں. سر وہ جو باہر بھاگے ہوئے وہ ویسے ہی بھاگے ہیں جیسے نواز شریف 2 مرتبہ بھاگ کے گئے. نہیں ویسے نہیں